बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। एक और बहुत ज़रूरी बात जो मुझे अक्सर औक़ात नज़र आता है, मैं एक बड़ी स्ट्रिक्ट अपने आप को माँ समझती हूँ। मैं समझती हूँ कि मैं काफ़ी चीज़ों पे बच्चों को उन बातों पे बच्चों को करेक्ट करने की कोशिश या अपने आप को करेक्ट करने की कोशिश कर रही होती हूँ, अपने आप को लेवरेज नहीं दे रही होती उन चीज़ों में जैसे कि आम तौर पे माँ बाप दे रहे होते हैं। शायद कि इस वजह से क्योंकि मैं देखती हूँ कि उसके आगे असरात क्या हैं और उन असरात का इतना एक खौफनाक इमेज मेरे ज़हन में क्रिएटेड है बिकॉज मैंने इतना ऑब्ज़र्व कर लिया है। बाद में जब वही बच्चे टीनेजर्स बन चुके होते हैं, वो मेरे पास आ रहे होते हैं और वो ट्रेस बैक करके पता चलता है उनके बचपन में ऐसी चीज़ हुई थी, तो मैं वो प्राइस पे नहीं करना चाहती। तो आई वांट कि मैं अभी ज़रा सी अपने तरीके में, अपनी पेरेंटिंग में ज़रा सी स्ट्रिक्ट हो जाऊँ, थोड़ी सी ज़्यादा कॉन्शियस हो जाऊँ कि बाद में जाके मैं होपफुली इंशाल्लाह अल्लाह ताला आसानी करे और बाद में जाके मुझे वो मुश्किलात ना देखनी पड़े या मेरे बच्चों को ना देखनी पड़े और वो चैलेंजेस उनको भी वो फेस ना करने पड़े हों क्योंकि वो शुरू में माँ बाप ने देखा नहीं था या माँ बाप ने इतना गौर नहीं किया था। क्योंकि अक्सर इट्स प्रिटी कॉमन, शायद आपने भी सुना होगा, बड़ा एक कॉमन तरीका है छोटे बच्चे को ये छूट देने का और छोटे बच्चों के माँ बाप को छूट देने का कि हर बात पे उसको मना ना करो, क्या एक छोटी सी बात है, कुछ नहीं होता, कोई गलती नहीं है। अब वो छोटी सी जो बात है वो बेसिकली बिलीफ बन रहा होता है। अभी मैंने पिछली वीडियो में भी ये बात की है कि पहले 6 साल में बच्चे के बिलीफ बनते हैं और वो ज़रूरत जो मेरी स्ट्रिक्टनेस की, अगर आप वैसे मैं अदरवाइज एक लेड बैक इंसान हूँ, मतलब कि मैं ह्यूमरस और इस तरह की मेरी पर्सनालिटी है, लेकिन कुछ चीज़ों में मेरे ज़रा जो प्रिंसिपल्स आपके डेवलप हो जाते हैं या आपको सही गलत की इतनी समझ होती है, अपने हिसाब से आपकी समझ है, तो आपको होता है कि अच्छा इन चीज़ों पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। तो जब आपको पता है पहले 6 साल में बच्चे के बिलीफ्स डेवलप हो रहे हैं और उसका ज़िंदगी भर का बिहेवियर उस बिलीफ पे होना है, तो आपको होता है कि भाई अच्छा चलो इन 6 साल में एटलीस्ट मैं बिलीफ्स को ख़राब ना होने दूँ, बाकी सारी चीज़ें ठीक है। और वहाँ ही आज का टॉपिक जो इस वाली वीडियो का टॉपिक है, वहाँ पे वो मैं थोड़ा सा एलैबोरेट करती हूँ कि शायद कि आपने ये एक सेइंग है जो सुनी हो कि एवरी बैटल कैन नॉट बी वन, या डू नॉट फाइट एवरी बैटल, फाइट द वॉर। इस तरीके से बहुत ज़्यादा सेइंग्स होती हैं, बहुत ज़्यादा लोगों ने इन चीज़ों पे बात की हुई है कि आप हर जो बैटल है या हर लड़ाई लोगों के साथ नहीं लड़ सकते। और वो बड़े रिलेशनशिप्स के बारे में कहा जाता है, बेशुमार जगहों पे ये इम्प्लीमेंट होती है बात, या अप्लाई की जा सकती है कि आपने पिक एंड चूज़ करनी होती है अपनी बैटल्स। यू हैव टू वेरी केयरफुली पिक एंड चूज़ विच बैटल्स यू वांट टू फाइट। बच्चों के साथ भी इसी तरीके से, बच्चों के साथ भी आपने कुछ चीज़ों पे आपने अगर देख लिया कि कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना। अब आपको फॉर इंस्टेंस बच्चा झूठ बोल रहा है तो आपने कह दिया भाई झूठ पे तो इसका हो ही नहीं सकता कि मैं इसको समझाऊँ ना, इसको रोक ना लूँ, इधर बात सारा कुछ पॉज ना हो जाए, मैं कहूँ अच्छा बेटा दिस इज़ रॉन्ग, यू नो वाई, लेट्स टॉक अबाउट इट। उसमें आप टाइम ना इन्वेस्ट करें, उसमें आप अपनी पेरेंटिंग पूरी जितनी कर सकते हैं, जितनी आती है, जितनी समझ है वो ना दें, क्योंकि आपको पता है कि ये आपकी एक वैल्यू है और आपको पता है इस चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना और आपको पता है इस चीज़ का बिलीफ बन रहा है उस बच्चे का। तो लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिन पे आपको लेट गो करना पड़ता है, कुछ चीज़ें हैं जिन पे आपको अगर आपने हर छोटी बात में बच्चे को कहना शुरू किया, कैसे बैठे हुए हो, कैसे चल रहे हो, कैसे बोल रहे हो, क्या कर रहे हो, मुंह क्यों बना रहे हो, शक्ल क्यों ऐसे की हुई है, तो उन छोटी चीज़ों पे अगर आपने बच्चों को टोकना शुरू कर दिया, बेशक वो आपको बाकायदा अनॉय कर रही हो, बाकायदा आपको इरिटेट कर रही हो, आपको लग रहा हो दिस इज़ नॉट राइट, ये सही नहीं है, आई नो आप चाहते हो कि आपका बच्चा परफेक्ट हो, अपनी आंखों में परफेक्ट हो, आप चाहते हो, आपने एक इमेज क्रिएट किया हुआ है बच्चा इस तरीके का होना चाहिए, और अगर आपको इमेज जिस तरीके से क्रिएटेड है वो असल इमेज ज़रा सा इधर उधर है तो आपको ऑब्वियसली अनॉय करती है ये बात। एंड बीइंग अ पेरेंट, लाइक आई सेड, बीइंग कंसिडर्ड टू बी अ स्ट्रिक्ट मदर या स्ट्रिक्ट पेरेंट, मैं इस चीज़ को अंडरस्टैंड करती हूँ कि भाई आपने सोचा हुआ है कि आपका बच्चा इस तरीके का होना चाहिए या इसमें ये पोटेंशियल है या आपको इस चीज़ की समझ है तो उसको भी समझ आप देना चाहते हैं। तो अगर आपका बच्चा इधर उधर होता है तो आपकी एक नीड जाग उठती है कि इसको मैं किसी तरीके से कनेक्ट कर दूँ, इस चीज़ को यहाँ भी समझा दूँ। लेकिन अगर वो बिलीफ रिलेटेड चीज़ नहीं है, अगर वो बिलीफ रिलेटेड नहीं है, अगर वो एक हैबिट है, अगर वो एक मैनरिज्म्स की बात है, अगर वो कपड़े उसने गंदे किए हुए हैं, इस तरीके की बात है, अगर बिलीफ नहीं, अगर ये नहीं है कि आपने मना किया था और उसने वो कुछ गलत किया, आपकी डिसोबीडियंस शो की या किसी को तंग किया या किसी को छेड़ा, अब वो सारी चीज़ें नहीं है, तो एट टाइम्स यू हैव टू लेट गो।
اور یہ اپنی سینٹی مطلب اپنے آپ کو بھی صحیح رکھنے کے لیے، مینٹلی طور پہ صحیح رکھنے کے لیے بہت ضروری ہے. اور بچے کو بھی یہ فیل نہ ہو کہ ماما پاپا تو میرا جان کھائے رکھتے ہیں، پورا وقت مجھے چھوڑتے ہی نہیں ہے، ہر بات پہ مجھے ٹوکتے ہیں، ہر بات پہ مجھے کہتے ہیں یہ نہ کرو وہ نہ کرو ایسے نہ کرو. تو وہ جو ایک فریڈم دینے کی ضرورت ہے، ایک ذرا سی لیوریج دینے کی ضرورت ہے کہ اچھا ٹھیک ہے اب یہاں جاؤ، یہاں گن مچا لو، یہ آپ کا ایک فری ایریا ہے، یہ آپ کی ایک فری پلیس ہے، یہاں جتنا گند مچانا ہے مچا لو. آپ کھیلنا چاہتے ہو مٹی کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہو، چلو یہ آپ کا ٹائم ہے، آپ مٹی کے ساتھ کھیل سکتے ہو، ہاتھ لگا لو مٹی میں بیٹھ کے کھیل سکتے ہو، کپڑے نہ گندے کرو، بالوں پہ نہ گرانا، کسی پہ پھینکنا نہ. کچھ آپ نے وہ ایک جیسے کہ اسلام میں بھی ہمیں بھی ایک فریڈم ضرور دی گئی ہے، لیکن وہ ایک باؤنڈریز کے ساتھ دی گئی ہے. اس باؤنڈری کے اندر جو آپ نے فریڈم کا مزہ لینا ہے آپ لے سکتے ہیں، اس کے علاوہ نہیں. تو بے شمار چیزیں ہیں جو کہ آپ جیسے ایک محرم آپ نے اپنی فرینڈس کے ساتھ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، گرلز ہیں گرلز کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، تو وہاں آپ نے اپنا دوپٹہ اتارے، وہ فریڈم ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اچھا آپ ہنسی مذاق کر رہے ہو، آپ انجوائے کر رہے ہیں، آپ نے شرارتیں کر رہے ہیں، جو بھی آپ نے کرنا ہے. لیکن وہی فریڈم جو ہے وہ کرب ہو جاتی ہے اگر آپ ایک پبلک اسپیس میں ہیں اور نہ محرم ساتھ ہیں. تو اسی طریقے سے پیرنٹ وہ ہر جگہ یہی اگر آپ رول اگر آپ سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے خوبصورت طریقے سے ہمیں بے شمار چیزوں کے رولز آلریڈی ہمیں سکھا دیے ہوئے کہ اچھا یہ اگر ادھر امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے تو اس جگہ بھی کیا جا سکتا ہے. پیرنٹنگ میں بھی اسی طریقے سے باؤنڈریز ہونی چاہیے، ایک لمٹس آپ نے سیٹ کرتی ہے، بیٹا یہ نہیں ایکسیپٹ ہو سکتا، اچھا یہ آپ کر لو، یہاں کر لو، ادھر آپ کی فریڈم جتنی آپ کرنا چاہتے ہیں. باہر آپ نے تیز سائیکلنگ کرنی ہے، باہر آپ نے کھیلنا ہے کودنا ہے چھلانگیں مارنی ہے، باہر آپ نے گند مچانا ہے، آپ نے جو کرنا ہے آپ کریں، آپ کو کوئی منع نہیں کرے گا. لیکن گھر میں یہ نہ کیجیے گا، یا آپ نے تنگ نہیں کرنا کسی کو، لیکن آپ کھیل سکتے ہیں اس ٹائم پہ، لیکن اس ٹائم پہ یا نہیں کھیلنا، آپ اندر آ جائیں، یہ ٹائم کھیلنے کا نہیں ہے. مطلب اس طریقے سے آپ نے تھوڑی سی باؤنڈری سیٹ کر دی، لیکن ہر چیز پہ ٹوکنا، ہر چیز پہ روکنا آپ کے لیے نہ صرف نقصان دہ ہوگا، آپ کے رشتہ بچے کے ساتھ اس کے لیے بھی نقصان دہ ہوگا، اور بچے کی بھی مینٹل ہیلتھ کے لیے نقصان دہ. اگر وہ جو ماں باپ ہوتے ہیں نا ہر چیز پہ ایسے کرو ویسے کرو، یہ نہ کرو وہ نہ کرو، آواز نہ آئے، یہ نہ کرے ایسے نہ کرے، بچے آخر کار ان ماں باپ سے بھاگتے ہیں. میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ بچے جو اتنے تنگ ہو جاتے ہیں ان ماں باپ سے کہ وہ آخر میں ان کی کوئی بات بھی نہیں سن رہے ہوتے، صرف ایک خوف ہوتا ہے. اور جیسے ہی انہوں نے عمر ان کی نکلنی ہے خوف سے کہ ان کو یہ نہیں ہے کہ باپ مار دے گا یا ماں مار دے گی آگے سے، تو وہ جب خوف ان کا ختم ہو گیا تو نہ عزت رہے گی، نہ وہ پیار رہے گا اس رشتے میں. اور وہ پھر ماں باپ کہتے ہیں پتہ نہیں ہمارا بچہ ہمارے پاس ہی نہیں آتا، گھر میں نہیں آتا، بات ہی نہیں کرتا، سنتا نہیں ہے، ہماری طرح نہیں بنا. جبکہ شروع میں بچے ہی اپنے ماں باپ کو رول ماڈل بنا رہے ہوتے ہیں. تو پک اینڈ چوز دا بیٹلز دیٹ یو وانٹ ٹو فائٹ ود یور چائلڈ. یا فائٹ میں نے ایک ایگزامپل کے طور پہ کہا ہے، ایک میٹافر ہے، اوبیسلی ایک کہاوت ہے صرف، لیکن آپ نے جس چیز پہ اس کو روکنا باقاعدہ بنتا ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ جھوٹ بولنا غلط بات ہے، گالی دینا بالکل ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے بیٹا، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کریں. لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کئی جگہ پہ آپ اس کو چھوٹ دے سکتے ہیں، کئی جگہ پہ آپ کو ہے کہ چلو ٹھیک ہے یو نو دس از سم تھنگ مجھے انوائے کر رہی ہے، لیکن اٹس مائی پرسنل پرابلم کہ مجھے انوائے کر رہی ہے. بچے کی اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، اس کا کوئی بلیف نہیں ڈیولپ ہو رہا ہے، ادھر شور مچاتا ہے یا کچھ کر لیتا ہے. ابھی لیٹ ہم پلے، لیٹ ہم ہیو a bit of fun and a bit of freedom and تھوڑا سا ایکسپلور کرنے دیں، ایکسپیریمنٹ کرنے دیں، اس کو بھی سین رکھیں، اپنے آپ کو بھی سین رکھیں. اور یہ پیرنٹنگ کا جو سفر ہے اتنا مشکل نہ اپنے لیے کریں کہ ایک ٹائم پہ آپ کی بھی بس ہو جائے اور اس کی بھی بس ہو جائے اور کچھ مل نہ سکے کسی کو. سو آئی ہوپ دس ٹپ ہیلپس. اور آئی انڈرسٹینڈ کہ یہ کتنا مشکل چیز ہے دیکھنا کہ کئی چیزوں کو آپ کو لیٹ گو کرنا پڑے گا، لیکن یہ صرف آپ لوگ سب کی بلکہ جو ساری ایکویشن میں سارے لوگ ہیں ان کی بہتری کے لیے. تو آئی ہوپ دس ہیلپس. تھینک یو.